दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टैलेंटेड मुस्लिम्स। और टैलेंटेड मुस्लिम्स की सीरीज़ में आज आप दुनिया की एक मशहूर इस्लामी यूनिवर्सिटी के बारे में जान सकेंगे। वह यूनिवर्सिटी जिसकी पढ़ाई के स्टैंडर्ड को देखकर नेपोलियन बोनापार्ट भी दंग रह गया था। उस यूनिवर्सिटी का नाम है जामिया अल अज़हर। यह मिस्र की राजधानी काहिरा में है। फातमी हुकूमत के चौथे खलीफा हुए थे अल मुइजुद्दीन। उसका ताल्लुक़ इस्माइली शिया फ़िरके से था। मुइज ने उत्तरी अफ्रीका से लेकर अटलांटिक महासागर तक के इलाके को फ़तह करने की फ़ौजी मुहिम शुरू की थी। उसने जौहर शकली नाम के अपने एक होनहार कमांडर को 969 ईस्वी में मिस्र फ़तह करने की जिम्मेदारी सौंपी। जौहर ने मिस्र की नई राजधानी काहिरा की बुनियाद रखी। इसका काहिरा नाम इसलिए रखा क्योंकि काहिरा का मतलब होता है जीतने वाला, विजयी या फातेह। मिस्र जीतने से पहले फातमी हुकूमत की राजधानी ट्यूनीशिया का अल मंसूरिया शहर हुआ करता था। बाद में काहिरा उनकी राजधानी बन गया। काहिरा में जौहर शकली ने एक मस्जिद की बुनियाद रखी थी जिसका नाम शुरू में काहिरा रखा गया था। कहते हैं कि फ़ातिमी ख़ुद को पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत फ़ातिमा की औलाद में से मानते थे और इसलिए उनकी हुकूमत फ़ातिमी के नाम से मशहूर हुई। फ़ातिमा का लक़ब ज़हरा था, यानी उनका पूरा नाम फ़ातिमा ज़हरा था। कहते हैं कि ज़हरा पर ही अल अज़हर नाम रखा गया है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि जिस वक्त काहिरा की बुनियाद रखी गई थी उस वक्त वहाँ खूबसूरत मकान बने हुए थे और अज़हर का मतलब खूबसूरती या चमक होता है। इसी वजह से यूनिवर्सिटी का नाम भी अल अज़हर पड़ गया। खैर, ज़्यादा दुरुस्त फ़ातिमा से निस्बत वाला मामला लगता है क्योंकि फ़ातिमी हुक्मरान हज़रत फ़ातिमा ज़हरा के ख़ानदान से ख़ास अक़ीदत रखते थे। खैर, कहने का मकसद ये है कि जामिया अल अज़हर को या अल अज़हर यूनिवर्सिटी को कुछ वक्त तक जामियातुल काहिरा के नाम से जाना गया। बाद में इसका नाम जामिया अल अज़हर हो गया। 970 में अल अज़हर मस्जिद की बुनियाद रखी गई थी और 972 ईस्वी में इसकी तामीर यानी कंस्ट्रक्शन का काम पूरा हुआ था। 972 में मस्जिद का उद्घाटन हुआ और फ़ातिमी खलीफा ने उसी साल उसमें जुमा की नमाज़ पढ़ी थी। उन्होंने ऐलान किया कि यह सरकारी मस्जिद होगी और यहाँ से शिया मजहब के प्रचार प्रसार का काम होगा। वहाँ खलीफा मुइजुद्दीन के काजी अबू हनीफ़ा बिन मोहम्मद किरवानी ने पढ़ाना शुरू किया। फिर वहाँ पढ़ने पढ़ाने का एक बाज़ाब्ता सिस्टम बन गया। वहाँ दीनी तालीम यानी मजहबी तालीम के अलावा एस्ट्रोनॉमी या तारों सितारों की फितरत से जुड़ी स्टडी और दूसरी चीज़ों की भी पढ़ाई होने लगी। 1170 ईस्वी तक अल अज़हर शिया मजहब की तालीम और प्रचार प्रसार का गढ़ बना रहा। 1171 में मिस्र की हुकूमत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के हाथों में आई। उन्होंने जामिया को सुन्नी मजहब के सेंटर के तौर पर बढ़ावा दिया। सलाहुद्दीन अय्यूबी के ज़माने में जामिया अल अज़हर ने काफ़ी तरक्की की। वह अल अज़हर मस्जिद से एक बड़ी दरसगाह या सेंटर ऑफ स्टडी बन गया। दुनिया के कोने कोने से वहाँ पढ़ने और पढ़ाने के लिए स्टूडेंट्स और टीचर्स आने लगे। फिर वहाँ बड़े बड़े आलिम यानी स्कॉलर, इस्लामी कानून की जानकारी रखने वाले यानी फ़ुक़हा और हदीस पर पकड़ रखने वाले मुहद्दिस पैदा हुए, जिनमें कुछ अहम नाम हैं शारहीन बुखारी, इमाम सयूती, इब्न खल्दून और जमालुद्दीन अफ़गानी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बाद ममलूकों के दौर में जामियातुल अज़हर ने या जामिया अल अज़हर ने खूब तरक्की की। बगदाद में मंगोलों के हमले और स्पेन में मुसलमानों के पतन के बाद आलिमों और दानिश्वरों ने
جامعہ الازہر میں پناہ لی۔ ان عالموں کے آنے کے بعد جامعہ الازہر نے خوب ترقی کی۔ 13ویں اور 14ویں صدی میں جامعہ الازہر اپنے تعلیمی اسٹینڈرڈ کی وجہ سے عروج پر تھا۔ ازہر نے سائنٹیفک اسٹڈی کے میدان میں بھی کافی یوگدان دیا۔ جامعہ ازہر کے دانشوروں اور ٹیچروں نے میڈیسن، میتھس، اسٹرونومی، جغرافی اور ہسٹری کی ترقی کے لیے بہت محنت کی۔ جامعہ الازہر مصر میں راجنیتک اتھل پتھل کے بیچ بھی تعلیمی اور ادبی خدمات انجام دیتا رہا۔ سلطنت عثمانیہ کے دور میں جامعہ الازہر کو ملنے والے فنڈز کی وجہ سے جامعہ الازہر آٹونومس یا خود مختار انسٹیٹیوٹ کی حیثیت حاصل کر چکا تھا۔ اسکالرز کو نئے نئے سبجیکٹس پر ریسرچ کرنے کا بھرپور موقع ملا۔ اس طرح جامعہ الازہر اسلامی اور عربی اسٹڈی کا سینٹر بن گیا۔ عثمانی حکمرانوں نے جامعہ الازہر کے معاملوں میں دخل نہیں دیا اور نہ ہی جامعہ الازہر کے بڑے امام یعنی شیخ الازہر کے پد پر اپنی مرضی کے آدمی کو بٹھانے کی کوشش کی۔ جولائی 1789 میں جب نیپولین بوناپارٹ نے مصر پر حملہ کیا، وہ جامعہ الازہر کے تعلیمی اسٹینڈرڈ اور ڈسپلین کو دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ نیپولین نے اپنی نجی ڈائری میں جامعہ الازہر کے تعلیمی اسٹینڈرڈ کو پیرس کی سوربون یونیورسٹی کے اسٹینڈرڈ کے برابر بتایا۔ نیپولین نے وہاں کے ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کو پبلک اور دیش کے لیے بڑی پونجی یا سرمایہ کہا۔ نیپولین نے مصر پر قبضہ کرنے کے بعد دیوان کے نام سے ایک ایڈوائزری کونسل بنائی تھی۔ وہ کونسل سرکاری معاملوں میں مشورے دیتی تھی۔ اس کونسل میں 9 علماء اسکالر شامل تھے، جس کے چیئرمین شیخ عبداللہ تھے، جو الازہر یونیورسٹی کے بڑے امام تھے۔ 1805 عیسوی میں مصر میں محمد علی پاشا کی حکومت قائم ہوئی تو اس نے مصر کو ماڈرن اسٹیٹ بنانے کا ارادہ کیا۔ اس نے اس کے لیے جامعہ الازہر کی مدد لی۔ اس نے جامعہ الازہر کے اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ پر پڑھنے کے لیے یورپی کنٹری بھیجا۔ 1930 کے دوران الازہر ماڈرن یونیورسٹی بن گئی، جہاں کالج آف تھیولوجی دینی تعلیم کا ڈپارٹمنٹ، کالج آف عربک لینگویج اور کالج آف لاء کی بنیاد پڑی۔ ترنت ہی تینوں ڈپارٹمنٹ مسجد کے پیچھے بنی نئی بلڈنگوں میں شفٹ ہو گئے۔ کریکولم یعنی پاٹھیہ کرم یا نصاب صاف طور پر طے کیا گیا۔ گریجویٹ، پوسٹ گریجویٹ، پی ایچ ڈی، ڈپلومہ اور سرٹیفکیٹ کورس باضابطہ شروع کیا گیا۔ دھیرے دھیرے جامعہ الازہر ایک بڑی یونیورسٹی بن گیا۔ پھر وہاں مذہبی تعلیم کے علاوہ دنیاوی تعلیموں کی ضرورت کے حساب سے ڈپارٹمنٹ قائم کیے گئے۔ 1960 کی دہائی میں جامعہ الازہر میں اور ریفارم ہوا۔ 1962 میں وہاں خواتین یعنی مہیلاؤں کو بھی داخلہ ملنے لگا۔ آج جامعہ الازہر میں دینی تعلیم کے علاوہ میڈیکل، انجینئرنگ، ٹیکنیکل اور کئی ماڈرن سبجیکٹ کے ڈپارٹمنٹ ہیں، یعنی ان سبجیکٹ کی وہاں پڑھائی ہوتی ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ ویڈیو ختم ہوتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے نئے ویڈیو کا اپڈیٹس سب سے پہلے آپ کو ملے۔